सीख लेता हूँ और जो कतरे नसीब में आते हैं वो हुजूर के गुलामों को देने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह ये खिदमत कबूल कर ले। तो बाकी आप कहने लगे जी नहीं वो मोटिवेशनल जो लोग हैं ना वो सीट, मैंने कहा वो मुझे नहीं पता वो क्या करते हैं। और वैसे भी जो बिकती बकाती है वो हिकमत तो नहीं ना होती, हिकमत तो अनमोल होती है। जो खरीदी जा सके, जो बेची जा सके, वो हिकमत तो नहीं ना मेरे भाई, वो तो अनमोल शय है, वो तो कहीं से मिलती है। और अगर मिल जाए तो फिर क्या ही बात है, फिर क्या बात है। फिर तो वैसे भी दरवेश ने कहा था दुनिया उत्ते थोड़े ही रह गए, कदर शनास सुखन दे। चंद तो लोग रह गए हैं जिनकी समझ में बात आती है, वरना तो ये कि कहीं सुनते हैं तो खाली सर ही धुनते हैं। अल्लाह ताला समझ की तौफीक अता फरमाए। तो दानाई तदब्बुर, आप देखिए मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने हिकमत अता की। कितनी अता की? हुजूर को शऊर, बुलंदी, पुख्तगी, मामला फहमी, तदब्बुर, चीज़ों को परखना कितनी अता की। शेख अब्दुल हक साहब मुहद्दिस देलवी शेख मुहक्किक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल्लाह ने अकल के 1000 हिस्से किए हैं और 999 हिस्से अकल अल्लाह ने अपने रसूल को अता फरमाई है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बाकी एक हिस्सा सारी दुनिया को मिली है जिससे इंजीनियर भी बने, साइंसदान भी बने, आलिम, फाजिल, शेख, मुफ्ती, मुहद्दिस, मुफक्किर बने। 999 तो अल्लाह ने रसूल पाक को अता फरमाए हैं। तो जिनके पास इतना शऊर है वहाँ से शऊर लेना चाहिए, कहीं और जाना चाहिए। शऊर तो सारा हुजूर के दरवाजे से मिलता है। आप ज़रा हुजूर की हिकमत को देखिएगा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ना ऐलान नबूवत से पहले का वाक़या है। कुरैश मक्का ने जब तामीर किया ना खाना काबा, तो वो ना चूँकि बात बात पे लड़ पड़ते थे और मेरा कबीला आगे जाएगा, मैं आगे बढ़ूँगा, ये बड़ा मसला है। आज भी कई ख़ानदानों में हमें सबसे पहले पूछो, हमें आगे लगाओ, हमारी चौधराहट का ऐलान करो, हमें बड़ा तस्लीम करो। वो छोटी छोटी बातों पे, हत्ता के हौज पर घोड़े को पानी पिलाना है तो पहले मैंने पिलाना, इस पर भी लड़ाई हो जाती थी। तो खाना काबा की तामीर सारे मिल के कर रहे थे। अब कई कबीले थे। खाना काबा मुकम्मल हो गया तो आपको पता है तवाफ़ शुरू भी हजर अस्वद से होता है, ख़त्म भी हजर अस्वद पे होता है। ये जन्नत का वो अज़ीम पत्थर जिससे आगाज़ व इख्तिताम होता है। हर एक की ख्वाहिश थी कि ये पत्थर हम नस्ब करेंगे, उठा के हम लगाएंगे ताकि क़यामत तक ये एजाज़ हमारे हिस्से में आए। अब उन्होंने इसके लिए तैयारी कर ली। कबीला अब्दुद्दार के लोगों ने तो इस तरह किया कि नौजवान भी जमा कर लिए, तलवारें भी इकट्ठी कर ली कि जिस कीमत पे भी हमें ये काम करना पड़ा, नस्ब हमने करना है पत्थर। एक प्याले में खून रख के उस पर हाथ डाल के उन्होंने कस्में भी उठा ली कि हम ये काम करेंगे। हर कबीला यही कह रहा था। और जब बात बड़ी बढ़ गई ना तो अबू उमैया बिन मुगीरा एक सियाना आदमी था, वो कहने लगा यार लड़ो ना, एक तरीका होता है ना किसी चीज़ को भी हल करने का। उसने कहा यार इस तरह करो, एक मसला इस तरह करके ना हल कर लें, एक बात मैं ना बताऊं, आपस में ना लड़ो। कल जो बंदा सबसे पहले हुदूद हरम में दाखिल हो, वो कोई भी हो, जो फैसला करें कबूल कर लोगे, कर लोगे, कर लोगे, कर लोगे, हाँ हो गई सबकी, कुर्बान जाएं। सबसे पहले हुदूद हरम में मदीने वाले महबूब तशरीफ लाए, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तो हर बंदा खुश हो गया, कहने लगे लो भाई ये तो सादिक और अमीन है, असीर दुश्मन की चाह में भी, मुखालिफों की निगाह में भी अमी है, सादिक है, मोतबर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उन्होंने कहा जी आप जो फैसला भी करें कबूल है। आप बता दें कौन सा कबीला हजर अस्वद उठा के, बाकी खाना काबा की तामीर मुकम्मल हो गई, हजर अस्वद कौन सा कबीला लगाए। पहले तय कर लिया था जो हुजूर फैसला करेंगे सबको कबूल होगा। अब अगर हुजूर एक के हक में फैसला कर देते तो तैयार थे ना बाकी कबूल करने को। अब वो सारे कबीले नजरें हुजूर पे लगाए, नतीजा निकलना है। ये समझ ले पास फेल का नहीं, फर्स्ट सेकंड का नतीजा है। किसको शहादत मिलती? ई शहादत बजोरे बाजू नेज़ किसको मिलती है? कुर्बान जाऊं हुजूर की हिकमत पर, नबी पाक के तदब्बुर पर। अब एक को भी अगर हुजूर कहते तो लगा दे तो बाकी वादा कर चुके थे मानेंगे, पर यार परेशानी तो होती है ना कि हम सेकंड आ गए, थर्ड आ गए। अब ये सब चाह रहे थे शहादत लेना, तो रसूल पाक ने ना चादर बिछाई,
حجر اسود اٹھا کے رکھا، فرمایا لڑو نہ، سارے یہ ایک ایک کونے سے چادر پکڑ لو، قربان جائیں، سب نہیں اٹھا لیا، اور اٹھا کے این اس جگہ لے آئے جہاں نصب کرنا تھا، حضور نے اپنے دست مبارک سے پکڑا، وہاں لگا دیا۔ اب کوئی سب سے پوچھتا نا کس نے لگایا ہے، تو سب یہی سمجھتے تھے ہم نہیں لگایا ہے، اور آخری فیصلہ یہ تھا ہم سب نہیں لگایا ہے۔ یہ حکمت ہے رسول پاک کی، تیرے آگے ہیں یوں دبے لچے فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جان منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان ہے۔ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم جذبات کا استحصال کرتے ہیں، کچھ لوگوں کے جذبات پہ قدم رکھ کے کچھ لوگوں کو خوش کرتے ہیں۔ یوں نہ کریں، چلیں سب کو تو بندہ خوش نہیں کر سکتا، پر استحصال نہ کریں، توہین نہ کریں، تضحیک نہ کریں، دل توڑے نہ۔ سب کے جوڑ نہیں سکتے تو چلو کسی کا توڑے نہ، سب کے ساتھ تو آپ نہیں چل سکتے، ہر بندے کو تو خوش نہیں کر سکتے، لیکن استحصال نہ ہو، کسی کی توہین نہ ہو، کسی کو یہ نہ محسوس ہو کہ مجھے اہمیت نہیں دی گئی۔ قربان جائیں، سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح مکہ والے دن نا ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، لمبردار تھے، کوئی حکمت بن گئی، ان کو معزول کرنا تھا، کسی اور کو ان کی جگہ مقرر کرنا تھا۔ اب فتح مکہ ہے، سامنے قریش ہیں، ان کے سامنے کسی صحابی کو معزول کرنا ہے، فتح ہو رہی ہے، حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، اب ان کی جگہ کسی کو مقرر کرنا ہے، بات بھی کوئی اتنی بڑی نہیں، بس حکمت کا تقاضا ہے کہ ان کو تبدیل کر کے کسی اور کو لگایا جائے۔ یہ شان ہے میرے رسول پاک کی، یہ دانائی، یہ حکمت، یہ تدبر، یہ سمجھ، ساری کائنات کی عقلیں قربان۔ اقبال کہنے لگے عقل قربان کن بپیش مصطفیٰ، کہنے لگے میں نے اپنی عقل حضور کے قدموں پہ قربان کر دی ہے۔ کیا انداز ہے، کیا تدبر ہے، کیا سوچ ہے۔ حضرت سعد بن عبادہ کو معزول کر کے کسی اور کو لگانا تھا، جھنڈا کسی اور کو دینا تھا، سپہ سالار کسی اور کو بنانا تھا۔ پتہ ہے حضور نے کیا کیا؟ نبی پاک نے حضرت سعد بن عبادہ سے کہا تیری جگہ نا جھنڈا تیرے بیٹے کے ہاتھ میں دینا ہے۔ آپ یقین کریں کہ اپنی جگہ پہ بندہ بیٹے کو بیٹھا دیکھے نا، کوئی اور بیٹھ جائے تو شاید دل ٹوٹ جائے، پر اپنی جگہ پتر بیٹھ جائے تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ لو میری کوئی سیٹ سنبھالنے والا آ گیا، اب خیر صلاح ہے، اب کچھ نہیں ہوتا، اب جو ہے کام چلے گا۔ حضرت سعد بن عبادہ کو ہٹانا حکمت تھی، لیکن کریم نے ان کے بیٹے کو ہی لگا دیا۔ کوئی بندہ لب کشائی کر ہی نہ سکا، لوگ دانت دبا کے رہ گئے، یہ کمال۔ بس پھر کہنا پڑتا ہے زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے، پر آقا تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا۔ یہ انداز کریمانہ حضور کا۔ اپنی زندگی میں نا تھوڑا تدبر سیکھیں، تدبر۔ آپ نے ناراض نہیں ہونا۔ کہہ دوں ایک چھوٹی سی بات، مجھے کئی دفعہ نا اس نوجوان کو ڈانٹنے کو دل کرتا ہے جس سے نا اماں کی اور بیوی کی لڑائی بھی صحیح نہیں ہو رہی۔ میں کہتا ہوں یار تجھے اللہ نے شعور دیا ہے، تو نے تو دنیا کو فتح کرنا تھا اور تو یہیں الجھ کر رہ گیا ہے۔ وہ مہربانی کریں جی کوئی دعا کر دیں، کس کے لیے؟ بیوی سیانی ہو جائے، اماں سمجھ۔ تو میں کہتا ہوں نہ بھی سیانی ہو تو پھر بھی گزارا کریں۔ آپ کچھ بڑا کام کریں زندگی میں، آپ کچھ انقلاب قوم کے لیے، ملت کے لیے، مذہب کے لیے، نظریے کے لیے، یہیں الجھے رہنا ہے ساری زندگی۔ آگے بڑھیں، اتنی بھی شعور ہمارے پاس تدبر کی کمی آ جائے کہ گھر کا نظام بھی ہم سے ٹھیک نہ ہو، یہ ٹینشن لے کے ہی ہم بال سفید کر کے بیٹھ جائیں۔ تدبر کا معاملہ کریں، حکمت کا معاملہ کریں۔ بیوی کا اور اماں کا اتنا مقابلہ نہیں ہوتا جتنا سوکنوں کا مقابلہ ہوتا ہے، سوتن کا جتنا مقابلہ ہوتا ہے۔ تو رسول پاک کی بارگاہ میں تو 11 ازواج مطہرات رہتی تھی، 9 بیک وقت موجود ہوتی تھی۔ تو تدبر کے ساتھ حضور نے سب کے حقوق ادا کیے، حکمت کے ساتھ سب کے جذبات کا خیال رکھا، ہر ایک کو حضور نے شان دی۔ تو نے ہر شخص کی قسمت میں یہ عزت لکھی اور آخری خطبے کی صورت میں نصیحت لکھی۔ حضور نے ہر ایک کو عظمتوں سے نوازا، شان عطا فرما۔ ہم کیا ہیں؟ الجھ گئے، چھوٹا سا مسئلہ حل ہی نہیں ہو رہا۔ تھوڑا تدبر دکھائیں، تھوڑی سوچ آپ بڑی کریں، تھوڑا حوصلہ۔ اور اس کے لیے نا سب سے زیادہ سینا اس نے ہے جو سب سے زیادہ سیانا ہے، جو سب سے زیادہ۔ ہاں یہ اگرچہ پنجابی کا جملہ ہے پر میں نے اس کو پورا نچوڑا ہے، اس کو میں نے نچوڑا ہے، اور یہ بالکل سچی بات ہے کہ عقل ہوئے تھے۔ ہاں جو سیانا ہے وہ بہرحال پریشان تو
अकल होवे ते अगली गल मैं नहीं जे करनी, तो पता है, लेकिन अकल होवे ते फिर ते सोचा चंगियां ने, इतनी बुरी चीज़। आप यकीन करें जो सियाना है, जो समझदार है, वो सब की सुनता है। कई दफ़ा दिल करता है अपनी भी कहने को, लेकिन नहीं कह पाते, कोई अर्ज नहीं। जिनकी सुन रहे हैं उनको तो तसल्ली हो रही है ना, वो तो सुकून में है कि नहीं। तो तदब्बर वाली, हिकमत वाली, देखें हुजूर का तरीका है, नूर देखें ज़रा।